वादी की मौजूदा सूरत हाल को इंतहाई अबतर और अफसोसनाक करार देते हुए PDP की सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि पूरी वादी में एक मरतबा फिर जुल्म सितम और जबर ज्यादतियों का माहौल गर्म हो गया है और मासूम शहरियों को बिलावजह मारने का सिलसिला दराज किया जा रहा है, जिससे आम लोगों में एक बार फिर अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पाया जा रहा है। गुपकार में वाक़ा अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जुल्म सितम से नौजवान नाउमीद हो जाते हैं, जिससे फिर कोई न कोई खीमियाजा भुगतना पड़ता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद 9 TV के नुमाइंदे के मुताबिक महबूबा मुफ्ती ने नेशनल कॉन्फ्रेंस पर ताबड़तोड़ हमले करते हुए कहा कि अपने कयाम के सिर्फ 1 साल के अंदर उमर अब्दुल्ला की सरकार ने यहाँ लोगों पर ऐसा जुल्म जबर डाया जिससे कयाम अमन की उम्मीदें मफकूर हुई और अब हालात ये है कि यहाँ एक नया फोर्स पैदा हो गया है जिस पर किसी को कंट्रोल नहीं है। सरकार पर पुलिस और फोर्सेस को आम लोगों के साथ जबर ज्यादतियां करने की खुली छूट देने का इल्जाम आयद करते हुए महबूबा मुफ्ती ने कहा कि पुलिस और फोर्सेस एहलकार आम लोगों के साथ जो सलूक कर रही है वो न सिर्फ हैरानकुन बल्कि अफसोसनाक भी है और ऐसा लगता है कि सरकार इन्हें लगाम देने से कासिर है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि हमने भी हुकूमत की, लेकिन अगर कहीं ज्यादती हुई थी तो हम एक्शन लेते थे। उन्होंने कहा कि अपने दौरे इक़्तिदार में PDP ने पुलिस और आर्मी को जवाबदेह बनाया था, आम लोगों को एतमाद में लिया था, जिससे कयाम अमन को काफी मदद मिली थी। रात के दौरान कमसिन बच्चों को गिरफ्तार करने की शदीद मजम्मत करते हुए महबूबा मुफ्ती ने कहा कि इन्हें फौरी तौर रिहा किया जाना चाहिए। सरकार के अवामी तर्जुमान होने के दावे पर सवालिया निशान लगाते हुए महबूबा मुफ्ती ने कहा कि आखिर ये कौन सी तर्जुमानी है जिसमें जगह जगह नाकाबंदी की जाए और आम लोगों और मीडिया पर भी जुल्म सितम किया जाए। उन्होंने इस बात पर अफसोस का इजहार किया कि अब हक बात लिखने पर अखबारात को इश्तिहारात बंद किए जाते हैं। उन्होंने नेशनल मीडिया को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि वहां दिन भर शाहरुख खान और तेंदुलकर को दिखाया जाता है, जबकि कश्मीर की असल सूरत हाल को ब्लैक आउट किया जाता है। उन्होंने कहा कि नेशनल मीडिया उसी वक्त कश्मीर को कवरेज दे रहा है जब यहाँ एनकाउंटर और दरअंदाजी का कोई वाक़ा पेश आ जाता है, लेकिन CRPF यहाँ के आम शहरियों के साथ क्या सलूक कर रही है उसकी जरा बर भी अक्सबंदी नहीं दिखाई जाती है। उन्होंने इस मामले पर सरकार की अदम तवज्जो को भी अफसोसनाक कहा। शुपियां की जायजा मीटिंग में शिरकत न करने पर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि वहां सुबह सवेरे से ही मार्शल की जैसी सूरत हाल थी, पूरे जिला को यरगमाल बनाया गया था, जबकि रात के दौरान ही दर्जनों नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया था। उन्होंने कहा कि रिव्यू मीटिंग में आम लोगों के मसाइल पर बात करनी होती है, लेकिन जब आम लोगों को ही यरगमाल बनाया जाए तो फिर मीटिंग किस काम की। उन्होंने कहा कि वजीर आला को खुद हेलीकॉप्टर के जरिए वहां पहुंचना पड़ा। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि मौजूदा सरकार के सिर्फ 1 साल के अरसे में आलूची बाग, चीफ मिनिस्टर की रिहाइशगाह के बाहर बुमई, डलगेट, कलमपोरा, कीगाम, मैसमा और रैनावारी के मासूम वामिक फारूक के दिलदोज वाक़ात पेश आए, जबकि इस सरकार ने दौरान शब आम नौजवानों को गिरफ्तार कराने का सिलसिला भी दराज किया है। महबूबा मुफ्ती ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की पॉलिसी को अवाम मुखालिफ करार देते हुए कहा कि फारूक अब्दुल्ला ने ममकना जैसे कातिल और सफाक इंसान को पद्मश्री अवार्ड के लिए सिफारिश करके अपनी असलियत जाहिर कर दी है। उन्होंने वजाहत हबीबुल्लाह की भी नुक्ताचीनी की, जिन्होंने ममकना को इस अवार्ड के लिए सिफारिश की थी। महबूबा मुफ्ती ने हिंद पाक के दरमियान बातचीत की बहाली को खुश आइंद करार देते हुए कहा कि वजीर दाखिला के दौरे पाकिस्तान से बहाली अमन की उम्मीद पैदा हो गई है। उन्होंने शबीर अहमद शाह और दूसरे लीडरों की गिरफ्तारी की भी मजम्मत की। खान के बारे में सुनते हैं आप, सचिन जो तेंदुलकर के बारे में कि उसके साथ जुल्म हो रहा है, अंबानी के साथ जुल्म हो रहा है, और इनकी इतनी प्रोजेक्शन होती है, पर जम्मू कश्मीर के हवाले से या इन्फिल्ट्रेशन की बात होती है या एनकाउंटर की बात होती है, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। कि जम्मू कश्मीर में इस वक्त क्या हो रहा है, यहाँ के कितने बच्चे पिछले 1 महीने में यहाँ कैसे छोटे छोटे लड़कों को पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंदर बंद किया जाता है, और आज जम्मू कश्मीर की सिचुएशन इतनी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है कि आज आप बोर्ड मीटिंग, रिव्यू मीटिंग लेने के लिए आपको पहले शुपियान में जो है पूरा नाकाबंदी करना पड़ी, एक किस्म का मार्शल लॉ लगाना पड़ा, CRPF को पूरे गली कोचों में और नाकाबंदी की गई, और फिर सरकार जो है जितने भी लोग वहां जाने थे चॉपर से वो चले गए वहां, और वहां जाके किसी बंद कमरे में 1-1.5 घंटे आपने रिव्यू लिया। ये एक शक्ल है, पर कहीं ना कहीं बदकिस्मती से हमें लगता है कि जो इस वक्त की सरकार है वो बिल्कुल आउट ऑफ टच है ग्राउंड रियलिटी से, क्योंकि अभी जो हमने स्टेटमेंट सुना बारामूला में, जो स्टेटमेंट आया कि भाई कोई वेस्टेड इंटरेस्ट है जो यहाँ का अमन दरहम बरहम करना चाहते हैं,
تو میں سمجھتی ہوں یہاں کی سرکار اس کو ویسٹڈ انٹرسٹ کہتی ہے، اور جو دلی میں ہمارے جو لیڈرز بیٹھے ہیں وہ اس کو ہمیشہ جموں کشمیر کو ممبئی کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں، اور جموں کشمیر کی پرابلم کو انفلٹریشن اور انکاؤنٹر سے زیادہ اس کو اہمیت نہیں دینا چاہتے ہیں، اور ہر چیز کے لیے وہ یہ سوچتے ہیں کہ بھئی یہ جو بھی کچھ جموں کشمیر میں ہو رہا ہے یہ صرف پاکستان کی شے پہ ہو رہا ہے. ہم نہیں کہتے پاکستان کا رول اس میں آپ کہتے ہیں ہے یا نہیں ہے، ہو سکتا ہے انفلٹریشن بڑھ رہی ہو، پر ہم سمجھتے ہیں جموں کشمیر کے جو اندرونی حالات ہیں، جس طرح سے بمائی سے کیوں جو پہلی کلنگ ہوئی تھی چیف منسٹر صاحب کے گھر کے باہر، اگر آپ سب لوگوں کو یاد ہوگا، تب سے لے کے بمائی ہو، الوچی باغ ہو، اس کے بعد شپین کا جیسا واقعہ ہو، اور ابھی یہ جو کلنگز، اور آج بھی مجھے جو 2 بچے جو ہیں، ایک تو شبیر خان ہے اور دوسرا باسط رشید، جو کہتے ہیں بہت ہی کرٹیکلی انجرڈ ہیں اس وقت، جس کی وجہ سے تو یہ سب چیزیں جو ہیں اس میں جس طرح سرکار جس طرح یہ ڈیل کر رہی ہے، جس طرح شپین ہم کو جانا تھا میٹنگ کے لیے، تو ہم کیسے جاتے ہیں؟ میں ہوں وہاں کی MLA یا رزاق زہرا، ہم کس منہ سے جاتے ہیں کہ جب ہم کو معلوم کہ رات کو کوئی 15-20 چھوٹے 13-14 سال کے بچوں کو بند کر دیا گیا جیل میں، اس کے بعد ناکہ بندی کی گئی، اس کے بعد CRPF کو گلی کوچوں میں ڈال دیا گیا. کیونکہ وہاں پر بورڈ میٹنگ کا ریویو کیا جا رہا ہے. تو جب ہم لوگوں کو سہولیت دینے کے لیے جا رہے ہیں، اگر ہمارے علاقے میں جانے سے لوگوں پہ اتنی قسم کی جو ہے مصیبت برپا ہو سکتی ہے، تو پھر وہاں جانے کا کیا ہے؟ تو یہ سرکار جو ہے ان کو مجھے سمجھ نہیں آتا ہے کہ یہ گراؤنڈ ریئلٹی سے جو ہے شاید اس وقت اس وجہ سے بھی بہت دور ہے کہ جو آپ کو شیشہ دکھانا چاہتے ہیں، اخبار والے لکھنا چاہتے ہیں، یہاں کی لوکل چینلز لکھنا چاہتے ہیں، ان کو آپ آئرن ہینڈ سے دبا رہے ہیں. اخبار والوں کے ایڈورٹیزمنٹ بند کیے جاتے ہیں، ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے، ان کو دوسری طرف سے بلیک میل کیا جاتا ہے. تو جب جو لوگ آپ کو آئینہ دکھا سکتے ہیں کہ سچویشن کیا ہو رہی ہے، جو وہی لوگ انہی کو آپ دبائیں گے تو پھر کیسے پتا چلے گا کیا ہو رہا ہے؟ تو ہمارا ابھی ہم نے سنا پی چدمبرم صاحب پاکستان جا رہے ہیں. وی ڈو ڈیفینیٹلی ویلکم دیٹ اسٹیپ اینڈ وی ہوپ، ہم امید کرتے ہیں وہاں جا کے وہ جو ایک پیس پروسیس جو شروع کیا تھا ہم نے، جو کافی حد تک چلا تھا، راستے کھلے تھے، بات چیت ہوئی تھی، حریت کے ساتھ بات چیت ہوئی تھی، اور اس کے بعد ایک دم وہ رک گیا کہیں نہ کہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے پرائم منسٹر اور پاکستان کے پرائم منسٹر دے ول رائز اباؤ جو اس وقت پالیٹکس سے، یہاں کی اور وہاں کی پالیٹکس سے اوپر اٹھ کے جموں کشمیر کے حوالے سے دے ول ری وائٹلائز اور دوبارہ ری سٹارٹ کریں گے وہ ایک پیس پروسیس جو شروع کیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ جو یہاں کی سرکار ہے کہ جس طرح کا انہوں نے ایک طریقہ کار اپنایا ہے دبانے کا، مار پیٹ کا، لوگوں کو جیل میں ڈالنے کا، ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا. کیونکہ جموں کشمیر میں ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں سختی سے کچھ کہیں بھی حاصل نہیں ہو سکتے، پر یہاں بالکل نہیں ہو سکتا ہے. اور 1947 سے جب بھی جموں کشمیر میں یہاں کی سرکار نے یا مرکزی سرکار نے کبھی بھی یہاں کے لوگوں کو سختی سے دبانے کی کوشش کی، اس کے نتائج ہمیشہ خطرناک نکلے ہیں. اور اس کے برعکس جب ہم نے 2002 کے الیکشن کے بعد جب ہم نے ایک ہیلنگ ٹچ پالیسی اپنائی تھی، جب ہم نے کوشش کیا تھا کہ لوگوں کے ساتھ ایک صلاح صفائی سے چلا جائے، تو وہ پالیسی جس کو مرکز نے بھی کافی حد تک سراہا تھا، سپورٹ کیا تھا، وہ زیادہ اس نے ہمیں ریزلٹس دیے تھے. ملیٹنسی بھی کم ہو گئی تھی، پاکستان کے ساتھ ہمارے رشتے بھی اچھے ہوئے تھے، اور جموں کشمیر میں ترقی کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر میں ایک اچھا امن بھی، ایک خوشگوار تبدیلی بھی آئی تھی. تو ہم یہی امید کرتے ہیں کہ جو سرکار کا طور طریقہ ہے، جو رویہ ہے، پولیس کا جس طرح استعمال کیا جاتا ہے، آج کل پولیس اس وقت آپ دیکھیں گے کہ ایک طرف سے پھر وہی پولیس کے خلاف جو جموں کشمیر میں فاروق صاحب کے ٹائم میں ایک وہ فیلنگ تھی، ایک ڈر اور خوف اور ایک اینٹائی فیلنگ آ گئی تھی پولیس کو دیکھ کے، جس کو کافی حد تک میرے خیال میں ریورس کیا تھا ہم نے اپنے ٹینیور. دوبارہ وہ ویسا ہو رہا ہے.